नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं दाखिली सियासत की तरफ चलूँ, और ज़ोर तो हमारा दाखिली सियासत ही की तरफ रहेगा फोकस, मैं इंटरनेशनल हवाले से ये ज़रूर कर दूँ कि पाकिस्तान की हुकूमत ने भारतीय जासूस और सैबोटेयर कुलभूषण जाधव को जो रिव्यू की ऑप्शन ऑफ़र की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मई 2020 में, उसे उसने रिजेक्ट करके ये सज़ा की है कि वो मर्सी पिटिशन उसे करने की जो है इजाज़त दी जाए। ग़ालिबन कुलभूषण जाधव ने यह अंदाज़ा लगाया है कि मर्सी पिटिशन में उसके बेहतर चांसेस हैं, बजाय इसके कि उसको एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक रिव्यू मिले। वहाँ उसको ज़्यादा ख़तरा अपने लिए महसूस होता है, इस किस्म की एविडेंसेस उसके ख़िलाफ़ हैं। इंटरनेशनली हम देखते हैं अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना तरीके से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा का एक ज़ेली ऑर्गन और इदारा है, उससे फॉर्मली अमेरिका को निकालने का, विड्रॉ करने का फ़ैसला कर लिया। एक ऐसे वक्त में अमेरिका के सदर ने फ़ैसला किया जब दुनिया एक ऐसे पेंडेमिक में, ग्लोबल पेंडेमिक का सामना कर रही है जिसमें 5 लाख से ज़्यादा लोगों की डेथ जो है वो हो चुकी है। अमेरिका में और दुनिया भर में इसे अमेरिकी सदर का एक इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना फेल समझा जा रहा है, और ये देखा जा रहा है कि अमेरिका का ये सदर जो है वो अमेरिका की जो बैनुल अक़वामी ज़िम्मेदारियाँ हैं उनसे पीछे हटता चला जा रहा है। साथ ही अहकामात इशू कर दिए गए हैं अमेरिकी हुकूमत की तरफ से। एक तरफ से यूनिवर्सिटीज़ को कहा गया है कि ऑनलाइन कोर्सेज शुरू कर दें, और दूसरी तरफ से ये हुक्म दिया गया है कि जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन कोर्सेज लेंगे इंटरनेशनल, उन्हें अमेरिका से निकल जाने का हुक्म दिया है। बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ इसके खिलाफ अपील भी करेंगी। जो स्टूडेंट्स को निकल जाने का कहा गया है उसमें बहुत बड़ी तादाद चीन, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के स्टूडेंट्स की भी हो सकती है। दाखिली सियासत की तरफ आते हैं, कम अज़ कम 3 इशूज़ हमारे सामने बहुत अहम हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने एक ट्वीट करके ये कहा है कि अली जैदी ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं, अगर वो सही हों और कोई वजह नहीं है कि वो सही नहीं है, तो इससे फिर ये पता चलता है कि सिंध के चीफ मिनिस्टर, सिंध के चीफ सेक्रेटरी, वहाँ की कैबिनेट और बहुत से लोग जो हैं उन्होंने सरकारी डॉक्यूमेंट्स के अंदर टैंपरिंग की है, यानी रद्दो बदल की है, और ये एक बहुत बड़ा केस बनता है। सिंध के चीफ मिनिस्टर जो नैब के केस में पेश हुए, उन्होंने कहा कि अली जैदी का ये कहना कि मुझे कोई दे गया था ये कागज़ मोटरसाइकिल में, ये इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना फेल और इक़दाम है, और तवक्को यही की जाती है कि वज़ीर आज़म इसका इसको सीरियसली जो है इनकी बातों को नहीं लेंगे। इसके साथ ही जो एक और इशू जिससे हम ज़रूर बात करेंगे वो है ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस APC के हवाले से, जहाँ से बिलावल ज़रदारी भुट्टो और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान में बातचीत हुई है। और ये वही APC है जिसके हवाले से मौलाना फजल रहमान मुसलसल 48 घंटे से ज़ोर दे रहे हैं, जिसके बारे में PMLN का मौक़िफ़ यह है कि वो इस APC में भरपूर तरीके से शामिल होंगे। ये तमाम इशूज़ हैं जिनके हवाले से हम बात करेंगे। मुझे ज्वाइन कर सकें ये सईद गनी साहब, जो कि वज़ीर तालीम हैं सिंध के, मुझे वीडियो लिंक के ज़रिए ज्वाइन करेंगे, वार्म वेलकम टू हिम। मुझे ज्वाइन करेंगे राना तनवीर हुसैन साहब, जो सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग के, MNA है, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी हैं, वीडियो लिंक के ज़रिए। मलिका बुखारी साहिबा MNA हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं, बराए कानून इंसाफ बैरिस्टर हैं, इस्लामाबाद से मुझे DSND से ज्वाइन करेगी। मेरे सारे गेस्ट के लिए मेरी वार्म वेलकम। सबसे पहले मैं आपको टुकड़े सुनाता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको अली जैदी साहब के जो इल्ज़ामात हैं उनका एक इंतहाई दिलचस्प किस्म का जो पहलू है, पहले वो मैं आपको सुनाता हूँ। ये वो नोटिफिकेशन है जो सिंध गवर्नमेंट ने जारी किया था, हेड मनी उज़ैर जान बलोच के ऊपर जो लगी थी उसको विड्रॉ करने की। सेनेटर यूसुफ बलोच के कहने पर वजीर आला सिंध कायम अली शाह और फरियाल तालपुर से मिला, अपने खिलाफ हेड मनी खत्म करवाने का कहा, जो कि फरियाल तालपुर और आसिफ अली जरदारी के कहने पर खत्म कर दी गई। नाज़रीन, मैं आपको सिंध के चीफ मिनिस्टर जनाब मुराद अली शाह साहब का जो एक रिस्पॉन्स है अली जैदी साहब के हवाले से, छोटा सा टुकड़ा वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। गैर जिम्मेदाराना एक फेडरल मिनिस्टर, एक MNA को जेब नहीं देती। प्राइम मिनिस्टर को अगर उन्होंने ये बताया कि मुझे मोटरसाइकिल पर कोई दे गया और मैं ये दे रहा हूँ, तो मेरा ख्याल है थोड़ी सी गैर जिम्मेदारी हुई है ये पूरी। अगर वो कहें कि नहीं कि मुझे फलाने अहम शख्स ने ये दी है और बड़ी ऑथेंटिक है, फिर तो मोटरसाइकिल पे कोई दे गया। तो ये भी अगेन अली जैदी जो बात करते हैं उस पर भरोसा करना थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ रहा है। मेरा नहीं ख्याल है प्राइम मिनिस्टर साहब इतनी गैर जिम्मेदाराना बात करेंगे, लेकिन आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस हुकूमत से।
नाज़रीन, अब इसका पूरा कॉन्टेक्स्ट तो है डिस्कशन का, वो मैंने आपके सामने रख दिया. मैं चलता हूँ सईद गनी साहब की तरफ, वज़ीर तालीम सिंध के. सईद गनी साहब, आप एक इंपॉर्टेंट कैबिनेट मिनिस्टर हैं, चीफ मिनिस्टर सिंध के रुफ़क़ाए कार में आप शामिल हैं, उनके वर्किंग कुलीग हैं आप. इसकी क्या वजह हम समझ सकें बहुत ही आसान ज़ुबान में کہ علی زیدی تو سبسٹینٹیو قسم کے یا سرکمسٹینشل ایویڈنس کے ذریعے آصف علی زرداری، فریال تالپور اور پی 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 لیڈرشپ کے رابطے ثابت کرتے ہیں، لنک ثابت کرتے ہیں عزیر بلوچ کے ساتھ. آپ کی سائٹ سے صرف یہ الزام ہے کہ علی زیدی مسخرے ہیں، ان کا سائیکیٹرک ایگزامینیشن ہونا چاہیے، وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، ان کے پاس یہ کاغذ کہاں سے آ گئے ہیں، کون ان کو دے کے چلا گیا. جو سبسٹینٹیو ایشو ہے کہ عزیر بلوچ کا آپ کی پارٹی کے ساتھ کیا تعلق ہے، جو تصاویر تمام ٹیلی ویژن چینل چلا رہے ہیں عزیر بلوچ کی ملاقاتوں کی، فریال تالپور صاحبہ کے ساتھ، قائم علی شاہ صاحب کے ساتھ اور لیڈران کے ساتھ ان کے رابطوں کی اور ساری سٹیٹمنٹس ہیں، اس کو ایڈریس نہیں کر رہے آپ لوگ. ڈاکٹر صاحب، میرا خیال ہے کہ میں بڑی معذرت سے کہوں گا کہ آپ نے شاید چیزوں کو پراپرلی فالو کیا نہیں. یہ کہنا کہ علی زیدی سبسٹینٹیو بات کر رہا ہے اور ہم کوئی ایسی بات نہیں کر رہے، میں سمجھتا ہوں بالکل ہی غلط ہے. پی ٹی آئی کے چند لوگوں کی اور خاص طور پر کچھ وفاقی وزراء جو زیادہ کراچی سے ہیں، ان کے لیے یہ بے تک کی باتیں کرنا، بغیر کسی ثبوت کے باتیں کرنا، بغیر کسی معلومات کے باتیں کرنا کوئی نئی بات نہیں، کرتے رہتے ہیں. عزیر بلوچ کوئی اچانک سے نمودار ہونے والی سٹوری نہیں ہے. عزیر بلوچ کی سٹوری جو ہے وہ کئی برسوں پر محیط ہے اور اس کے اندر بہت سارے کردار ہیں. اگر آپ صرف تصویروں کی بنیاد پر پیپلز پارٹی کو ان کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں تو تصویریں شاہد خان آفریدی کی بھی ہیں، ان کے گھر پر ہیں، عزیر بلوچ کے گھر پر ہیں. تصویر مولانا طارق جمیل صاحب کی بھی ہیں اور ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ ہیں، اور مولانا طارق جمیل صاحب کی ویڈیوز بھی ہیں جس میں وہ عزیر بلوچ کی تعریف فرما رہے ہیں اور کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ عزیر بلوچ نے جتنے جرائم کیے ہیں، جتنے غلط کام کیے ہیں، اس میں شاہد آفریدی بھی ذمہ دار ہو گئے اور مولانا طارق جمیل صاحب بھی ذمہ دار ہو گئے. بالکل بھی ذمہ دار نہیں ہے. پیپلز پارٹی کا لیاری میں قصر و رسوخ رہا ہے اور عزیر بلوچ کا سارا جو کام تھا وہ لیاری سے شروع ہوا اور پھر شہر کے اور علاقوں تک بھی گئے. پیپلز پارٹی واحد سیاسی جماعت ہے لیاری میں جس کے کارکنوں کو، جس کے عہدیداروں کو، جس کے الیکٹڈ کونسلرز کو قتل کیا گیا ہے. پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کے لیاری کے سینکڑوں کارکن کئی مہینوں تک اپنے گھروں پر رہ نہیں پا رہے تھے، وہ گھروں سے باہر تھے، در بدر تھے، بالکل خانہ بدوش بنے ہوئے تھے ان حالات کی وجہ سے. پیپلز پارٹی کے خلاف عزیر بلوچ کی تقاریر، اس کے انٹرویوز سب اپنے ریکارڈ پر موجود ہیں، مجھے وہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ صرف پیپلز پارٹی واحد ایسی جماعت ہے جس کا عزیر بلوچ سے رابطہ تھا تو یہ بالکل غلط ہے. میں بہت ساری چیزوں کا عینی گواہ اور شاہد ہوں. لوگ میرا نام جے آئی ٹی میں کہیں نہیں ہے، میرا ذکر کہیں نہیں، لیکن میں عزیر بلوچ سے ملتا رہا ہوں اور بہت ساری میٹنگز جو ہماری جو کمیٹی بنائی گئی تھی، ہم کمیٹی کے طور پہ میٹنگ کرتے رہے اس سے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو اس نے غلط کام کیے میں اس کا ذمہ دار ہوں. کراچی میں کام کرنے والی ہر سیاسی جماعت کہہ رہا ہوں میں، کسی کو کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. کوئی چھوٹی موٹی ہو سکتا ہے، ہو کسی بڑی جماعت کی ایکسیپشن نہیں ہے. پی ٹی آئی ہو، پی ایم ایل این ہو، ایم کیو ایم ہو، جے یو آئی ہو، جماعت اسلامی ہو، جے یو پی ہو، ہمارے صوبے میں قوم پرست جماعتیں ہوں، سب کے رابطے عزیر بلوچ سے رہے ہیں اور ہر جماعت نے کوشش کی ہے کہ عزیر بلوچ شامل ہو جائے. کل ایک ٹی وی پر جب یہ سوال حکومت کا اس پہ لے لوں پرسپیکٹو فیڈرل گورنمنٹ کا، ایک سیکنڈ، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. کل ایک ٹی وی چینل پر وہ کہہ رہے تھے کہ جی مجھے تو نہیں پتا پی ٹی آئی نے اس کو آفر کی ہے. میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں، میں مزید تفصیل بھی دے دوں گا اس کی، مجھے سب پتا ہے. علی زیدی نے، عمران اسماعیل نے، عارف علوی صاحب نے 3 رکنی کمیٹی بنائی پی ٹی آئی کی اور اس 3 رکنی کمیٹی کو یہ ٹاسک دیا کہ تم امن کمیٹی کے لوگوں سے رابطہ کر کے پارٹی میں شامل کرواؤ. حبیب جہان صاحب جس کا نام جے آئی ٹی کے اندر شامل بھی ہے، وہ پی ٹی آئی میں شامل. یہ کب کی بات ہے؟ یہ 2014 کی، جب یہ دھرنے اسلام آباد لگا کے بیٹھے ہوئے تھے. یہ جب اسلام آباد کا دھرنا ان کا ہو رہا تھا تو انہوں نے بیچ میں یہ بھی اعلان کیا کہ پورے پاکستان میں ہم دھرنے لگائیں گے. کراچی میں سی وی پہ انہوں نے دھرنے لگائے. اس دھرنے کے اندر امن کمیٹی کے رہنما آتے رہے، ان کے اسٹیج پہ بیٹھتے رہے، وہاں سے تقریریں کرتے رہے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، نجیب ہارون ان کے جو ایم این اے ہیں، ان کے گھر پہ کھانے کی دعوتیں ہوتی رہی اور اس کے اندر علی زیدی بھی شامل تھے، اس کے اندر عمران اسماعیل بھی شامل تھے، اس کے اندر عارف علی صاحب بھی شامل تھے.
میں گواہ لے کر آؤں گا ان کی اپنی پارٹی کے اندر سے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نہیں تو علی اب اگر ڈٹائی کے ساتھ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ علی زیدی بھی جو ہے وہ عزیر بلوچ سے ملتے رہے کبھی؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ علی زیدی بھی عزیر بلوچ سے ملتے رہے؟ نہیں میں نے یہ نہیں کہا, اس کا میرے پاس کوئی علم نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کل ایک ٹی وی پروگرام میں جب ان سے سوال کیا گیا کہ کیا پی ٹی آئی نے جو اس کے جے آئی ٹی کے اندر لکھا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی نے رابطہ کیا عزیر بلوچ سے شامل ہونے کے لیے اور ان کی سپورٹ کے لیے, تو انہوں نے انکار کیا کہ پی ٹی آئی نے نہیں کیا ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ علی زیدی نے وہ کمیٹی بنوائی تھی جس کی ذمہ داری تھی کہ وہ عزیر بلوچ سے رابطہ کر کے امن کمیٹی سے رابطہ کر کے ان کو اپنی پارٹی میں شامل کروائے. یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں. اچھا اب دیکھیں, میں باقی پارٹیسپینٹس کو بھی اس پہ لانا چاہ رہا ہوں, لیکن ایک کوئک کوسچن میں چاہتا ہوں اس کا مختصر, کیا اس پہ پھر آپ کو کوئی اعتراض کیا ہو سکتا ہے جب علی زیدی کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں ایک 43 پیجز کی جے آئی ٹی رپورٹ ہے, آپ کے پاس 35 پیج کی ہے, سپریم کورٹ کو کہیں کہ ان دونوں کا ایگزامن کر لے, فورنزک انالیسس کرا لے اس کا, اس پہ تو کوئی اعتراض بنتا نہیں نا آپ کا, آپ کو تو اس کو لبیک کہنا چاہیے کہ یس ویلکم. دیکھیں میری گزارش صرف اتنی سی آپ سے کہ ایک علی زیدی صاحب کے پاس کاغذ ہے جن کی انہوں نے سورس یہ بتائی کہ میں ایک دن رات کو گھر پہنچا تو کوئی آدمی میرے گھر پہ لفافہ دے کر چلا گیا. دیٹس اٹ, یہ ان کی سورس ہے, یہ اس کی اتھینٹسٹی ہے اس کے پیپر کی جس کی وہ بات کر رہا ہے, جس کو لہرا رہا ہے اسمبلی کے اندر. دوسرا جو ڈاکومنٹ ہے وہ گورنمنٹ کا ایک تو کمپیریزن ہو جائے گا نا فارمل. دیکھیں نا یہ تماشا تو نہیں ہے نا کہ ایک آدمی بیوقوفی کی بات کر ہم کہ ٹھیک ہے جی آپ کر لو. میں جو بات آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جو یہ کہنا کہ لیکن آج کل ایسے سافٹ ویئر ہیں جو ڈاکومنٹس کو دیکھتے ہی بتا دیتے ہیں. لیکن آج کل ایسے ڈاکومنٹس ہیں گوگل کے پاس جو سافٹ ویئر کو, سارے آئی ٹی کے پاس, جو کاغذ کو دیکھتے ہی بتا دیتے ہیں کہ کیا حقیقت ہے. ڈاکٹر صاحب میری اب سنیں, میں آپ سے جو گزارش کر رہا ہوں کہ سندھ حکومت نے ایک حکومت میں ہوتے ہوئے یہ جو جے آئی ٹیز ہم نے ریلیز کی ہیں, آفیشلی ریلیز کی ہیں, ہم نے ہائی کورٹ کے ججز صاحبان کو جن کے سامنے یہ پٹیشن تھی علی زیدی صاحب کی, ان کو یہ جے آئی ٹیز دکھائی تھیں, ان ججز صاحبان نے بھی جے آئی ٹیز پڑھی ہیں, اور یہ پاسبل نہیں ہے کہ چیف منسٹر یا چیف سیکرٹری اس کے اندر چینجز کر رہے ہیں, اس لیے کہ اس حکومت کا ہوم ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے وہ کانسٹیٹیوٹ کر دیتا ہے جے آئی ٹی, اس کے بعد وہ جے آئی ٹی کے جو ممبران ہیں جو اس کا سربراہ ہے وہ ساری تحقیقات کرتے ہیں, وہ اپنی رپورٹ بناتے ہیں, سائن کرتے ہیں, وہ آپ کا بڑا بھرپور موقف دیتے ہیں, اور یہ 4 سال 5 سال پہلے سبمٹ ہوئی رپورٹ سے سید صاحب بہت ہی بھرپور کمپلیٹ موقف جو ہے وہ سعید غنی صاحب کا پیپلز پارٹی کی حکومت کا سامنے آ گیا. ملکہ بخاری صاحب یور کوئک ریسپانس ٹو اٹ, وہ کہہ رہے ہیں کہ بیسکلی کہ ارریسپانسبل ہے جو کچھ بھی کیا علی زیدی نے, اور دوسرا الزام یہ بھی ہے کہ آپ کی حکومت صرف میڈیا پہ ہی کھیل رہی ہے, آپ سپریم کورٹ میں ریفرنس لے کر نہیں جائیں گے بیکاز آف ایم کیو ایم اینڈ جی ڈی, آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ کے اپنے الائز ناراض ہو جائیں. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب پہلی بات تو یہ کہ جو سارا ایشو ہے جے آئی ٹی رپورٹس کا, اس کو ایک سیاسی تناظر کے اندر نہیں دیکھنا چاہیے. یہ ایک آئین اور قانون کی بالادستی کی بات ہے. یہ پاکستان کی عوام کی جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ سلب ہوئی ہیں. یہاں پہ الزام ایک پولیٹیکل پارٹی کے خلاف بہت سنگین ہے. جے آئی ٹی میں انکشاف ہوا ہے جو علی زیدی صاحب نے پیش کی ہے کہ ایک سیاسی پارٹی نے پشت پناہی کی, ایک مافیا کی, ایک کنگ پن کی, اس کی پشت پناہی کی, اس کی ہیڈ منی کو ریموو کرایا 20 دن کے اندر, اس کنگ پن کی, اس مافیا کے تھرو لسانی بیسس کے اوپر قتل کروائے, اس کو استعمال کیا اپنے آپ کو سیاسی طور پر مضبوط کرنے کے لیے, اور غیر اخلاقی طور کے اوپر بہت سارے کام کروائے, اور غیر قانونی جگہوں کے اوپر انہوں نے قبضہ بھی کیا, زمینوں کے اوپر. تو یہ جو ہے یہ جمہوریت کے بیسک پرنسپل کو انڈرمائن کرتی ہے, اور جمہوری پارٹی کو یہ بالکل زیب نہیں دیتا جو آپ جائیں گے سپریم کورٹ میں فلسفے کا تاج پہنتے ہیں کہ اس کو دیکھیں ڈاکٹر صاحب میں اسی پہ آ رہی تھی کہ دیکھیں اس ایشو کو آپ پلیز قانونی تناظر کے اندر ضرور دیکھیں, بیکاز اس کا حل صرف قانون اور آئین کی روح میں آپ کو پیش ہو سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ٹرائل کورٹ کا ایشو ہے, جو اے ٹی سی کورٹ کا ایشو ہے, اس کی جو سپروائزری جورسڈکشن ہے وہ ایک ہائی کورٹ کے پاس ہوتی ہے, ایک ہائی کورٹ کے جج کے پاس ہوتی ہے. وہ بھی ان تینوں جے آئی ٹی رپورٹس کو دیکھ کر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کون سی جے آئی ٹی رپورٹ صحیح ہے. پہلی بات تو یہ. اس کے علاوہ آرٹیکل 203 کے اندر بھی ہائی کورٹ کے پاس جو اپنے سب آرڈینیٹ کورٹس ہوتے ہیں ان کی معاونت, ان کی سرپرستی کرنے کے پاورز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہم کہہ چکے ہیں اور ہم اس قانونی راستے کو دیکھ رہے ہیں, اس آئینی راستے کو دیکھ رہے ہیں کہ ہم آرٹیکل 1841 کے انڈر پاکستان کی اعلیٰ عدالت کے ججز جو بہت باوقار بہترین ججز ہیں, جو ہمارے آئین کی سرپرستی کرتے ہیں, ہمارے آئین کے محافظ ہیں, ہم ان کے پاس جائیں اور کہیں کہ جو پروونشل گورنمنٹ, صوبائی گورنمنٹ
اور وفاق کے بیچ ایک تنازع پیدا ہو گیا ہے، آپ اس کو حل کیجئے کیونکہ آپ کے پاس یہ پاورز ہیں. اس کے علاوہ آرٹیکل 1843 کے اندر بھی ڈاکٹر صاحب سو یہ آپشن یہ سوچ رہے ہیں آپ، اس پہ غور کر رہے ہیں عدالت کے بہترین ججز کیونکہ آپ تو پارلیمانی سیکرٹری ہیں نا. جی بالکل، یہ سیکرٹری ہیں، زیر غور، آپ تو پارلیمانی سیکرٹری ہیں. جی بالکل، جی ہم یہی تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز بڑی کلیریفیکیشن آپ نے دے دی بیکاز بہت سارے بڑی دلچسپ بات کی ہے انہوں نے. جی بالکل. میں سر آپ جانے دیجئے مجھے ڈاکٹر صاحب ایک اور بات بھی میں کہہ دوں، آتا ہوں سر، میں یہ کلیریفائی کر دوں کہ کل دو تین قانونی نکات پہ اور بات کر لوں کہ دیکھیں ذرا سعید غنی صاحب موقع دیجئے گا. 2-3 اہم قانونی نکات اور بھی ہیں کہ از خود نوٹس لینے کے پاورز اعلیٰ عدالت کے ججز کے پاس ہیں، اور ہماری آپ کے پروگرام کے توسل سے ان سے التجا اور گزارش ہوگی خدارہ پاکستان کی عوام کے جو حقوق ہیں ان کو محفوظ کیجیے اور از خود نوٹس لے کر ان جے آئی ٹی رپورٹس کا جو فیصلہ ہے اس کو کیجیے. اور انفارمیشن کی جہاں تک بات ہو رہی، کیونکہ سعید غنی صاحب قانون دان نہیں ہے، میں ایکسپیکٹ نہیں کرتی کہ یہ سارے قانون سے واقف ہوں گے، لیکن اعلیٰ عدالت کی ججمنٹ کے اندر ٹھیک ہے اس پہ بریک سے پہلے مجھے رانا صاحب کو لینے دیجیے. ہے کہ رانا انفارمیشن صاحب کی کو مجھے اس سورس پہ جو ہے لینے دیجیے. وہ رانا ریلیونٹ تنویر نہیں ہے، حسین ویلیو صاحب، رانا ریلیونٹ تنویر حسین صاحب میرے ساتھ رکیے. ملیکہ پلیز کائنڈلی میرے ساتھ رکیے. رانا تنویر حسین صاحب، آپ کی جماعت اس پورا ٹائم پیریڈ جو وائلنس کا ٹائم پیریڈ تھا، دہشت گردی کا ٹائم پیریڈ تھا، اس کی آپ کی جماعت کراچی کی سیاست کا اور سندھ کی سیاست کا حصہ نہیں تھی، بلکہ آپ کی جماعت کو کریڈٹ دیا جا سکتا ہے. میں کم از کم یہ کریڈٹ دیتا ہوں کہ جو سکسیسفل رینجرز کا آپریشن تھا وہ نواز شریف صاحب نے اس کو انیشیٹ کیا. نہ صرف اس کو انیشیٹ کیا بلکہ اس کو سویلین سپورٹ دی انہوں نے پولیٹیکل، جس کی وجہ سے وہ آپریشن رینجرز کا جو ہے وہ 2014 سے لے کے 2017 کے درمیان کامیابی سے ہمکنار ہوا. لیکن یہ جو حقائق ہمارے سامنے ہے کہ 250 لوگوں کو جلا کے بھسم کر دیا جاتا ہے، ایک ٹارگٹ کلر ہے انتہائی امپورٹنٹ پولیٹیکلی کنیکٹڈ، وہ 198 لوگوں کو مارنے کا ایڈمٹ کرتا ہے، لیکن یہ نہیں ہمیں بتا پا رہی جی آئی ٹی رپورٹ کہ اس کو وہ کنیکٹڈ کس کے ساتھ تھا، کس کے کہنے پہ کر رہا تھا. اس پہ آپ کی پارٹی کا اور آپ کا کیا موقف؟ سوری ڈاکٹر صاحب، میں آپ کو ایک تو بات بتا دوں کہ جہاں تک ان بیانات کا تعلق ہے، وہ میں نے تو دیکھا ہے جب سے یہ سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ میں ہیں فیڈرل گورنمنٹ، ان کے ایم این ایز جو ہیں کراچی سے تعلق رکھتے روزانہ کوئی نہ کوئی ارسپانسبل اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، چاہے وہ کرونا ہو، چاہے کوئی ایشو ہو یا کراچی شہر کا ہو. اپنی طرف نہیں دیکھتے کہ پرائم منسٹر وہاں گیا، اس نے کس طرح کے پیکج کی بات کی اور وہ کس طرح امپلیمنٹ ہوا. لیکن میں اس کے آگے آؤں گا کہ یہ بتائیں، یہ تو ٹھیک ہے پاسٹ میں کوئی جے آئی ٹی بنی اور اس کی رپورٹیں ہیں، اس میں میں آتا ہوں کہ کیا کرنا چاہیے ان کو حقائق جاننے کے لیے. لیکن جو ان کے دور میں 2 سال میں جتنی کمیشن بنے یا جے آئی ٹی بنی، ان کی رپورٹیں کدھر گئی؟ کسی ایک پہ کوئی فیصلہ ہو گیا، چاہے وہ شوگر کا ہو، آئی پی پیز کا ہو یا ویٹ کا ہو یا دوسرے جتنے بھی انہوں نے اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں نا، لیکن اس پہ کیا موقف ہے آپ کا؟ اس پہ بریک کے بعد بات کر لیتے ہیں. اس پہ کیا موقف ہے آپ کا؟ یہ یہاں کیا کرنا چاہیے؟ وہ تو بات کرے نا جو خود کلین ہو. تو یہ بات کس طرح کرتے ہیں آپ؟ رہی بات کہ یہ جے آئی ٹی کنٹروورشل ایک چیز آئی ہے، تو یہ اس میں یہ کہ سو موٹو لے وہ ججز مانیٹرنگ کرتے ہیں، وہ ٹھیک ہے اے ٹی سی کی مانیٹرنگ ایک ہائی کورٹ کے جج کے پاس ہوتی ہے، یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں پارلیمنٹ سیکرٹری. لیکن یہ کیوں نہیں عدالت میں جاتے؟ یا عدالت میں اگر کیس آلریڈی چل رہا ہے تو وہاں یہ سبمٹ کرتے کہ یہ ہمارے پاس ہی ہے، یہ اوریجنل ہمیں ملی ہے، یہ دیکھ لیں، عدالت اس کو دیکھ لے گی. لیکن یہ کہنا کہ جی یہ دونوں رپورٹیں لے کے جائیں اور یہ خود ہی لے کے جائیں، وہ گورنمنٹ ہے. گورنمنٹ کی رپورٹ اس ٹل دیٹ ٹائم کہ اس کو فیک نہ کہا جائے یا ٹیمپرڈ نہ کہا جائے، وہ اتھینٹک سمجھی جائے گی. ایک گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ کی ایک رپورٹ ہے، جے آئی ٹی کی رپورٹ ان کی کسٹڈی میں ہے، ان کو کوئی موٹر سائیکل پہ دے گیا. کیا آپ ڈاکٹر صاحب آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ موٹر سائیکل پہ آپ کے گھر کو پھینک جاتا چیز وہ اتھینٹک ہے؟ یا ایک جو گورنمنٹ جو سٹنگ گورنمنٹ ہے وہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارے پاس ایک ڈاکومنٹ ہے، سیلڈ ہے، اس پہ سیل لگی ہوئی ہے، سائن ہے، ہر چیز اس پہ ہے اور سیکوینس ہے اس کا. لیکن میں تو اس پہ چلے، اگر ان کو بہت ہی مان ہے اس پہ کہ یہ کچھ باتیں ایسی کر رہے ہیں تو یہ خود چلے جائیں عدالت میں. بہت ساری جگہوں پہ یہ عدالت میں جاتے ہیں کہ یہ یا عدالت میں کیس، جس طرح مجھے سمجھ آئی ہے کوئی کسی کی عدالت میں کیس ہے اے ٹی سی میں، تو وہاں پہ یہ سبمٹ کرتے ہیں خود جا کے کہ یہ میرے پاس ایک رپورٹ آئی ہے، اس کو بھی آپ تصدیق کر لیں، تو کورٹ پھر کر لے گی. لیکن یہ سوائے سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ایک لڑائی جھگڑے کے ہر روز نیا شوشہ چھوڑتے ہیں، ڈیلی روزانہ. کبھی کسی چیز کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنے غیر ذمہ دارانہ بیانات سندھ گورنمنٹ کے متعلق انہوں نے دیے ہیں 2 سال میں،
वो कराची से जो मुझे ब्रेक लेने दीजिए, मुझे ब्रेक लेने दीजिए राणा साहब, कि क्यों डिस्टेबलाइज करते हैं, मुझे क्या मकसद क्या है जहाँ उनके साथ लड़ाई, इनको चाहिए पंजाब की तरफ तवज्जो दे। अच्छा ये मुझे बताएं डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं कि साहिवाल की तहरीक के पास अगर कोई ग्राउंड्स हैं एक्शन के लिए तो उसको खुद एक रेफरेंस लेकर या खुद अदालत के सामने जाना चाहिए, लेकिन अदालत से ये कहना कि खुद से सुओ मोटो नोटिस ले सुप्रीम कोर्ट से, ये बात जायज़ नहीं है। ख़तरा इस पूरी सूरत हाल में सियासी तकरार में ये है कि जो बहुत बड़ी एनॉर्मिटी ऑफ क्राइम है कराची के हवाले से, वो तकनीकी या टेक्निकल बुनियाद पे उस पर बात हो रही है, उसके हक़ाइक़ पे बात जो है वो नहीं हो पा रही, जो एक खासी अफसोस की जो है बात है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद सिचुएशन को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन वक्फे से पहले हमारी जो बहस हुई उसे सुन के ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसकी वफाकी हुकूमत है, जिसकी पंजाब में हुकूमत है, जिसकी खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, इमरान खान की हुकूमत फॉर सम रीजंस सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस गालिबन नहीं ले जाना चाहेगी इन GIT रिपोर्ट्स के हवाले से, और PTI यही एक्सपेक्ट करती है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुद से इसका सुओ मोटो नोटिस ले ले। दूसरी तरफ अपोजिशन का पॉइंट ऑफ व्यू सुन के पीपल्स पार्टी और PML का ऐसे लगता है कि उनकी रिलायंस इस चीज़ के ऊपर है कि अली जैदी को अगर मोटरसाइकिल पर कोई डॉक्यूमेंट्स दे गया है तो फिर ज़ाहिर है कि इन डॉक्यूमेंट्स जो है इनकी भला क्या इंटेग्रिटी होती है, ये कोई प्रोसीजर नहीं है, ये कोई प्रोसेस नहीं है। लेकिन वो भी ये नहीं चाहते कि इस डॉक्यूमेंट की जो हकीकत है फोरेंसिक एनालिसिस के ज़रिए उसको वेरीफाई किया जाए। हालांकि असर हाज़िर में इस वक्त जहाँ हम बोल रहे हैं 21वीं सदी में ऐसी बेतहाशा सॉफ्टवेयर हैं जो चंद मिनट में ही कच्चे का छट्टा खोल के रख देंगी कि ये 43 पेज जो डॉक्यूमेंट है और 35 पेज जो डॉक्यूमेंट है इनका आपस में क्या रिलेशनशिप है। ये चंद मिनट की बात है, चंद मिनट की बात है। इस पर किसी अदालत की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक अथॉरिटी चाहिए जो इसका टेक्निकल एनालिसिस जो है वो कर सके। ये चीज़ मैं क्यों कह रहा हूँ, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि एक आदमी टारगेट किलर है जो पकड़ा गया है, जो पॉलिटिकली कनेक्टेड है, बेतहाशा एविडेंस है कि पॉलिटिकली कनेक्टेड है। 198 वो कहता है मैंने मर्डर किए हैं, और वो 198 मर्डर के बारे में GIT रिपोर्ट ये तो बताती है कि ये हुए हैं, लेकिन ये नहीं बताती कि क्यों हुए हैं, इसकी वजह जो है वो क्या है। यही बात मुझे समझ आई है। सईद गनी साहब, इस पर क्विकली एक आप अपना कमेंट दे दीजिए कि क्या वजह है कि कोई भी सियासी जमात जो है हकीकत को जो है ना बेनकाब नहीं करना चाहती है, जबकि कॉमन आदमी जानना चाहता है कि आखिर उज़ैर बलोच ने 198 मर्डर जो हैं वो क्यों किए। जी, वो ये कह रही हैं कि ये वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के दरमियान एक मसला खड़ा हो गया है। अगर अली जैदी साहब की आप सारी गुफ्तगू सुने, पिछले जो कई महीनों से बात कर रहे हैं, उन्होंने अपने आप को एज एन इंडिविजुअल, एज ए फेडरल मिनिस्टर करके बात की है, हुकूमत की बात उन्होंने कहीं नहीं की है। अब ये पहली दफा बात मेरे सामने आई है कि जो कुछ अली जैदी साहब कह रहे हैं या कर रहे हैं वो फेडरल गवर्नमेंट का एक व्यू पॉइंट है और उनकी तरफ से वो एक्शन है। अगर ये है तो ये हमारे लिए काम उन्होंने बहुत आसान कर दिया। सर, लेकिन उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के साथ बैठ के की, शिबली फराज के साथ। नहीं, लेकिन वो ये बात जो अभी कह रही है ये बात किसी ने नहीं की है। अगर ये इसमें फर्क होता है बहुत ज्यादा कि गवर्नमेंट एक बात कर रही है और एक शख्स अलग से कह रहा है। मैं अक्सर जगह पे बात करता हूँ कि जब मेरा मौक़िफ़ अपना होता है मैं कहता हूँ ये मैं ज़ाती तौर पे कह रहा हूँ, इसका हुकूमत का मौक़िफ़ करके ना लिया जाए। तो अली जैदी साहब ने बारहा ये कहा है, और कल भी जब उनसे कहा गया कि भाई आप वज़ीर आज़म से मिले हैं, आपने वज़ीर आज़म को बताया है, उनसे कहें कि वफाकी इदारों को बुलाएं, उनसे पूछें कि उनके दस्तखत हैं कि नहीं है। उस पर उन्होंने कहा नहीं, वो तो अदालत पूछेगी। वो खुद कहते रहे, मैंने नहीं कहा ये। दूसरी बात ये है कि देखिए, मैं फिर आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि एक कागज़ है जो हुकूमत ने हाई कोर्ट में भी पेश किया और उसके बाद ऑफिशियली रिलीज कर दिया। उस कागज को और स्कूटर पे बंद लिफाफे में किसी आदमी के घर पे छोड़ जाने वाले कागज को आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं। ये बिल्कुल आउट ऑफ वे है। मतलब सिर्फ हुकूमत आपको कह रही है कि भाई हमें जो सबमिट हुई है GIT, जो हमें सबमिट हुई है वो ये है, हमने आपको रिलीज कर दी है और वो उसका प्रॉपर रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है। एक आदमी कह रहा है कि मोटरसाइकिल पे देखेंगे, जिद करके बैठा है कि ये सारी ठीक है। भाई पहले तो आप बताइए कि वो मोटरसाइकिल वाले थे कौन। मलाइका बुखारी बैरिस्टर हैं, उनका जवाब ले ले इस पे। मलाइका बुखारी बैरिस्टर भी हैं, उनका जवाब ले लें इसके ऊपर। जी, मुझे पता है। सईद बुखारी साहब जो कह रहे हैं इसका जवाब दे दीजिए। देखिए डॉक्टर साहब, जहां तक जी बिल्कुल, जहां तक आपने बात की है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी इस इशू को सामने नहीं लेके आ रहे। मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं करती हूँ। इस GIT को मंजर आम पर लाने का मकसद ही यही था कि पाकिस्तान की आवाम की जो कत्लो गारत हुई है, जो उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है, जो पुष्ट पनाही हुई है, उसको मंजर आम पर लेकर आएँ। और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही कर सकते हैं बुर्दबारी और बहादुरी से। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक इंफॉर्मेशन की वैल्यू की बात हो रही है, देखिए आला अदालत की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स, दो अहम जजमेंट्स मैं आपको बताऊंगी। एक 2013 का टिवाना केस है, वहां ये तय हो चुका है कि इंफॉर्मेशन की जो सोर्स है
उसको नहीं देखा जाएगा, उसकी वैल्यू को देखा जाएगा। तो ये तय हो गया कि अगर ये इंफॉर्मेशन सुप्रीम कोर्ट के सामने जाएगी तो उसकी वैल्यू को देखा जाएगा। उसके अलावा एक 2013 का यासीन का केस है, उसके अंदर जलालुद्दीन रूमी साहब का एक कोट है, उसको मुरव्वज कर दिया एज अ प्रिंसिपल कि मैसेंजर जो है उसको देखा नहीं जाएगा, मैसेज को देखा जाएगा। तो आला अदालत वाकिफ है कि ऐसी इंफॉर्मेशन जो सामने आती है जिससे पाकिस्तान की अवाम के बेसिक आईनी जो राइट्स हैं वो वायलेट होते हैं, तो उसके अंदर आपको इंफॉर्मेशन को देखना ज़रूरी होता है। तो अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी टेक्निकलिटीज़ के पीछे नहीं छुप सकते, बिकॉज पाकिस्तान का आइन इस इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट करता है। तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि आला अदालत के जज उसको नोटिस लेंगे। अगर नहीं लेंगे तो हमारे पास बहुत बेहतरीन कानूनदान हैं जो हमें एडवाइस भी कर रहे हैं, हम उनसे मुशावरत भी कर रहे हैं, और हमारे पास ज़ेरे गौर है सारी आईनी कानूनी रूट्स जिनके ऊपर हम डिपेंड कर सकते हैं, जिनके थ्रू हम इस इशू को पाए तकमील तक पहुंचा सकते हैं, और इंशाल्लाह हम पहुंचाएंगे। और यही हमारी हिकमत अमली है, और इसका जिस तरह हमें सामना करना पड़ा हम जरूर करेंगे। राणा साहब, मेरा आपसे ये है कि इस्तदलाल ये है कि ये जो इतनी बड़ी सूरत हाल है कि एक आदमी एक शहर को सियासी कनेक्टेड आदमी एक पूरी शहर की सियासत और उसकी ज़िंदगी को कंट्रोल करता है, वो मानता है उसने 200 लोगों की टारगेट किलिंग है की है, लेकिन जीआईटी रिपोर्ट जो 35 पेज की वो ये एक्सप्लेन ही नहीं करती कि उसने ये सारा कुछ क्यों किया। उसमें सिर्फ ये मारा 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 मारा। आपकी जमात क्या महसूस नहीं करती कि इस मामले की तह तक पहुंचना जरूरी है? ये टेक्निकल की चीज कहना कि फलां कानून ये कहता है, फलां चीज ये कहती है, कागज कहां से आया, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। सच्चाई की हकीकत तक पहुंचना, हकीकत की बेस तक पहुंचना यहां जरूरी है। राणा साहब, इस पे क्या मौकफ है आपका? देखिए डॉक्टर साहब, मैं आपसे इत्तेफाक कर रहा हूँ 100%, लेकिन मैं इस इशू पे बात कर रहा हूँ कि इनका अगर आप देखें 2 साल का जो कंडक्ट रहा है एमएनएज कराची के, उनका कंडक्ट यही रहा है कि सिंध गवर्नमेंट को टकराव की सूरत रखी जाए, उनको डिस्टेबलाइज किया जाए। उसकी मुझे पॉलिटिकली ठीक है, उसका इतना गेन शायद इनको ना हो जितना वैसे सिंध गवर्नमेंट को नुकसान हो रहा है अपने कामों में, अपनी स्मूथ रनिंग में, अपनी गवर्नेंस में। वो अलहदा इशू है, पॉलिटिकल इशू है। लेकिन मैं कहता हूं कि अगर एक चलो चीज आ गई, जेआईटी ये बड़ा पुराना किस्सा चल रहा है, हमने भी कोशिश की, हमने वहां लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया, आपको पता ही है। लेकिन इसके बावजूद मैं कहता हूं कि अगर एक चीज मिली है तो किसी लिफाफे में, मैं इसलिए कहता हूं कि वो नहीं मानी जाएगी जब तक अगर एक देखे ना, वो कुछ लोग बिलों पे आ गए, एक किसी कोर्ट में पेंडिंग केस है। ये क्यों मलाइका साहबा कह रही हैं कि सो मोटो 184(1) के तहत, फलान के तहत सुप्रीम कोर्ट, ये खुद क्यों नहीं करते? ये बहुत सारे केसों में गए। अगर प्राइम मिनिस्टर को मिला है अली ज़ैदी और उसने एक्सप्लेन किया है, तो सईद गनी साहब ने कहा ये रिलीज करें। वो तो कह रहे हैं कि हम जाएंगे। राणा साहब ये कह रहे हैं कि हम इस मामले की तह तक जाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे। मलाइका ने यही कहा है कि हम पीछे नहीं हटेंगे। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये 2, 3, 4 महीने 6 महीने शोर करेंगे, जिस तरह ये करते रहे हैं। ये शुगर का शोर किया, IPPs का किया, फला किया, और बीच में नोटिस, हर रोज चीजों का नोटिस लेते हैं। मैं सुबह अखबार पढ़ता हूँ, प्राइम मिनिस्टर ने नोटिस ले लिया, चीफ मिनिस्टर पंजाब ने नोटिस ले लिया। लेकिन बात ये नहीं है, इनकी कारकर्दगी जीरो है। ये जाएंगे तो फिर आप यहाँ प्रोग्राम करें, मुझे बुलाएं, मलाइका साहब को भी बुलाएं, मैं कहूंगा हाँ वाकई इन्होंने सर्विस की है, ये तय तक वाकई पहुंचना चाहते हैं और ये सजा भी दिलवाना चाहते हैं, चाहे इनका अलाई है, चाहे दूसरा मुखालिफ है, कोई भी इन्वॉल्व हो किसी चीज में। लेकिन आज तक आपने देखा इनके कारनामे तो ये है कि एक मिनिस्ट्री से उठा के दूसरी बेहतर मिनिस्ट्री दे देते हैं। ये इस पोजीशन में नहीं है कि ये कोई काम कर सके, कोई एक्शन ले सके, कोई डिलीवर कर सके। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, स्वाय पॉलिटिकल उनको पॉलिटिसाइज करने के, पॉलिटिकल डिस्क्रेडिट करने के, सिंध गवर्नमेंट पे जो इन्होंने टारगेट किया हुआ है, क्योंकि वही एक गवर्नमेंट इनके खिलाफ है ना, या खिलाफ है या इनके गवर्नमेंट की नहीं है, तो आप उनको इन्होंने एक कराची में शोर डाला हुआ है। ये उनके मैं तो आपके टीवी पे सुनता हूँ, वो कहते हैं कि जी लॉकडाउन इसलिए किया गया है कराची को, गवर्नर है इनका, कि क्योंकि ये दुनिया में फैशन है। न्यूयॉर्क वालों ने किया, पेरिस ने किया, लंदन ने किया, तो इन्होंने कहा हम भी कर लेते हैं ये फैशन के तौर पे। ये इतने इररिस्पॉन्सिबल लोग हैं, इतने मैं अब क्या करूं, इनएफिशिएंट लोग हैं। ब्रेक ले लूं मैं राणा साहब, मैं ब्रेक ले लूं, क्या करूं? ये इन्होंने सिवाय लोगों को जाया हुआ है इन कामों में, राणा साहब मैं ब्रेक ले लूं, कुछ डिलीवर किया नहीं है।
कुछ डिलीवर नहीं है। मैं सम अप कर देता हूं, ब्रेक ले लूं मैं। राणा साहब का पीएमएलएन का मौक़िफ़, तो ब्रेक से पहले मैं सम अप कर दूं नाज़रीन आपके लिए, वो ये है कि पीटीआई के जो कराची के नुमाइंदे हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, एमएनएज हैं, वो अपनी लोकल पॉलिटिकल रिक्वायरमेंट्स में इश्यूज उठाते ही रहते हैं ताकि वफाक और सिंध के दरमियान में टेंशन रहे। मामला कोरोना का हो, मामला किसी और चीज़ का हो या बुज़ैर बलोच का हो, वो टेंशन रखना चाहते हैं बिकॉज टेंशन, राणा साहब कहते हैं, पीएमएलएन का ये मौक़िफ़ है कि उस टेंशन से उनको फ़ायदा होता है। ताहम मलाइका बुखारी और पीटीआई की तमाम लोग ये कह रहे हैं कि वो इस मामले को छोड़ेंगे नहीं और इसकी तह तक जाएंगे। मैं समझता हूँ कि इसकी तह तक जाना जो है वो बहुत ज़रूरी है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद देखते हैं कि ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जिसके हवाले से, जिसका शोशा तो एक बार फिर छोड़ा मौलाना फजल रहमान ने, लेकिन जिस हवाले से बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ साहब ने आपस में बातचीत की है, इसकी हकीकत क्या है, ये एपीसी कितनी बड़ी थ्रेट हो सकती है पीटीआई के लिए। आफ्टर द ब्रेक नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, गुज़िश्ता 13 बरस की पाकिस्तान की सियासत में 2007 से अब तक कोई 50 से ज़्यादा ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंसेस, कुल जमाती कॉन्फ्रेंसेस या एपीसी जो हैं वो हो चुकी हैं। इस हुकूमत के ख़िलाफ़ भी एक से ज़्यादा एपीसी जो है वो हो चुकी है। और फिर मौलाना फजल रहमान ने गुज़िश्ता बरस अक्टूबर के महीने में कई दिन का एक बहुत ही बड़ा धरना इस्लामाबाद में दिया था, जिसमें लोगों को लगता था, बहुत से लोगों को, कि शायद हुकूमत चली जाएगी, हुकूमत फॉल कर जाएगी। फिर मौलाना यहाँ से चले गए। जब वो गए तो उस वक्त ये दावा किया गया, बहुत से लोगों ने कहा कि मौलाना फरवरी या मार्च में वापस आएंगे। अब इस वक्त जुलाई है, अब मौलाना फिर एक एपीसी की बात कर रहे हैं। उसी एपीसी के हवाले से कल मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने एक टेलीविज़न प्रोग्राम में, मैं उनको सुन रहा था, जो पहले गवर्नर सिंध रह चुके हैं, पीएमएलएन के अहम रहनुमा है, उनका ये कहना था कि इस एपीसी में पीएमएलएन बहुत भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट करेगी। आज अब ये खबर आती है कि शहबाज शरीफ साहब का टेलीफोनिक रब्ता हुआ बिलावल जरदारी भुट्टो साहब से, और दोनों ने इस एपीसी की तारीख के हवाले से, उसके एजेंडे के हवाले से उनके दरमियान बातचीत हुई है। ताहम इसके अलावा कोई और डिटेल्स जो है वो हमारे सामने नहीं है। यहीं से हम बात को आगे बढ़ाते हैं। मलाइका बुखारी साहबा, आपकी हुकूमत कितनी परेशान है इस एपीसी के हवाले से? जी थैंक यू डॉक्टर साहब। पहली बात तो राना तनवीर साहब बड़े हैं, मोहतरम भी हैं, सियासी कद काट भी है इनका। सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि राना साहब, जब आपकी पार्टी कोई मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं पाकिस्तान के अवाम के बारे में तो वो असूली होता है, और अगर हम मौक़िफ़ इख्तियार करें तो हम सियासी तनाज़ा पैदा कर रहे हैं। खुदारा ऐसा ना कीजिए, हम भी अवामी नुमाइंदे हैं, हमें भी सिंध की अवाम ने, कराची की अवाम ने वोट दिया है, और उनके इशूज़ को उठाना हमारी सबसे इम्पोर्टेंट ज़िम्मेदारी है, और इंशाअल्लाह हम करते रहेंगे। जहाँ तक बात है कि हम कितने परेशान हैं, देखिए डॉक्टर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हौसले बुलंद हैं। हम अपने मौक़िफ़, अपनी आइडियोलॉजी, अपनी विजन, अपने लीडर के पीछे हम मुतहर्रिक हैं, और हम मुस्बत तरीके से इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज को, जिनको हमने शिकस्त दी है 23 साल की स्ट्रगल के बाद, इनका मुकाबला करेंगे। देखिए, हम इनकी एपीसी से बिल्कुल भी नहीं घबराते। इसलिए नहीं घबराते कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भुट्टो के नज़रिए से अनफॉर्चुनेटली बसद एहतराम बहुत दूर जा चुके हैं। मोहतरमा शहीद की जो फ़लसफ़ा था उनसे भी बहुत दूर जा चुके हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज मौरूसी सियासत की अलामत थी, इनको भी पाकिस्तान की आवाम ने रिजेक्ट कर दिया है। तो हमें ना तो इनसे कोई डर है ना खौफ है। हम जानते हैं कि मौसम तब्दील हो रहा है, सितंबर आ रहा है, इनकी एपीसी पहले भी हुई थी, ये एक सियासी गैदरिंग है, जरूर कीजिए, लेकिन असूली लेकिन बैरिस्टर मलाइका बुखारी साहिबा, बैरिस्टर मलाइका बुखारी साहिबा, ये भी एक हकीकत है कि बजट से पहले भी और बजट के दरमियान भी ये हकीकत दोबारा सामने आई है मीडिया के कि आपकी जमात के पास नंबर्स की प्रॉब्लम रहता है। कभी बलोचिस्तान की जमातें आपको एक्सप्लॉइट करती हैं, कभी एमक्यूएम का आपको खौफ होता है, कभी आज़ाद उम्मीदवार आपको डराते हैं। फिर अंसार अब्बासी साहब की इसी हफ्ते एक स्टोरी आई है 3-4 दिन पहले, जिसमें वो दावा करते हैं कि एक फेडरल मिनिस्टर जो हैं उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से और ख्वाजा आसिफ साहब से रब्ता किया। उन्होंने कहा कि पीटीआई के अंदर एक फॉरवर्ड ब्लॉक मौजूद है, और अगर अपोजिशन एक नो कॉन्फिडेंस का मूव लाएगी, मोशन लाएगी, तो उसको पीटीआई के अंदर से सपोर्ट हासिल हो सकती है। अगर एपीसी होती है, नो कॉन्फिडेंस वोट की बात होती है, तो फिर तो आपकी हुकूमत के लिए मसला है ना। देखिए डॉक्टर साहब, ये तो सारी एक सियासी एनालिसिस है, एक बाज गश्त है, लेकिन आपने क्या देखा बजट के अंदर? कहा था कि हुकूमत चली जाएगी, बजट पास नहीं होगा, 41 की अक्सरियत से हमने बजट पास किया ना। इस तरह हमारे इत्तेहादी मुत्तहद हैं, हम भी मुत्तहद हैं, मुतहरिक हैं, और इस किस्म के इशूज़ जब आप एलाइज के साथ एक पॉलिटिकल स्ट्रेंथ बनाते हैं तो पेश आते हैं, और हमें इनका मुकाबला करना आता है। हम सियासी तौर पर मजबूत हैं, और इंशाअल्लाह दिफा करेंगे अपने नजरिए का, अपनी पॉलिटिकल पार्टी को और अपनी आइडियोलॉजी का, और कभी भी मैं आपके प्रोग्राम में कह दूं, अपने नजरिए से पीछे नहीं हटेंगे। हुकूमत आती जाती है, नजरिया हमेशा आपका जो है वो रिमेन करना चाहिए सियासत के अंदर। सईद गनी साहब, आपकी भी नजरियाती जमात है, कम से कम आपका क्लेम जरूर है। इस एपीसी पे मौक़िफ़ क्या है पीपल्स पार्टी का, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस?
دیکھیں ڈاکٹر صاحب آپ بھی ماشاءاللہ بڑی نظر رکھتے ہیں پاکستان کی سیاست پہ. پاکستان کی تاریخ کی بدترین حکومت ہے اس وقت جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے جس کو 2 سال گزرے ہیں. اچھا یہ بھلے کہہ دیں ہم سارے متحد ہیں, میں تو اتحادیوں کی بات بھی نہیں کرتا, میں تو ان کے الائنس کی بات بھی نہیں کرتا, میں صرف یہ اور یہ بھی میں نہیں کہتا ہوں. اگر ان کا ایک فیڈرل منسٹر کیبنٹ میں بیٹھ کے یہ کہے کہ جناب یہ 2 اور جو وفاقی وزیر بیٹھے ہیں یہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں, تو بھائی ان کے اندر کی لڑائی ہے نا, ان کی اپنی پی ٹی آئی کی لڑائی ہے. اتحادی تو ابھی دوسری بات ہے. ان کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کی کیبنٹ کے اندر بھی جو ہے وہ رفٹس ہیں, ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. پنجاب میں آ جائیں, پنجاب کی ان کی پنجاب کیبنٹ کے اندر آ جائیں, وہاں ان کے جھگڑے ہیں ایک دوسرے کے پیچھے, وزیر اعلیٰ بننے کے پتہ نہیں کتنے امیدوار ہیں. کے پی کے کی ان کی حکومت میں آ جائیں, وہاں ان کی کابینہ کے اندر لڑائیاں ہیں, کئی لوگوں کو نکالتے ہیں پھر بٹھاتے ہیں, پھر ابھی راجی نامہ کروایا گورنر صاحب نے بٹھا کے ان کا. سندھ کی کابینہ میں آپ کو چیزیں نظر نہیں آئیں گی. اللہ کا شکر ہے ہم متحد ہیں اور ہم ایک ساتھ کھڑے ہیں سب. یہ ان کے انٹرنل رفٹس ہیں. دوسرا مجھے بتائیے معیشت پہ, چینی پہ, اے پی سی کا ایجنڈا کیا ہوگا سر؟ میں تو کلیئر پوچھنا چاہ رہا ہوں, آخر اتنی امپورٹنٹ بات ہوگی, بلاول بھٹو کی بات ہوگی شہباز شریف صاحب سے, ایجنڈا کیا ہوگا اے پی سی کا؟ ڈاکٹر صاحب اس حکومت نے معیشت کا جنازہ نکال دیا ہے. اس حکومت نے اس ملک کے لوگوں کا حشر نشر کر کے رکھ دیا. صرف چینی کے اسکینڈل میں 300 ارب روپے ان کے اے ٹی ایمز نے پاکستان کے لوگوں کی جیبوں سے نکالے ہیں. یہ پیٹرول کے ایشو پر جو بڑا اسکینڈل کھڑا ہوا ہے, اکنامک پرفارمنس ایجنڈا ہوگا پیدا ہوئے. ڈیفینیٹلی دیکھیں سیاسی جماعتیں اپنے آپ کو عوام کے مسائل سے الگ تو نہیں رکھ سکتی ہیں. جو ان کی نالائکی نااہلی کی وجہ سے اس ملک کے لوگوں کی حالت ہو رہی ہے, اس ملک کی معیشت کی جو حالت ہو رہی ہے, اپوزیشن کی جماعتیں اپنے آپ کو کیسے اس سے دور رکھ سکتی ہیں؟ میں رانا صاحب کی طرف آنا چاہ رہا ہوں, میں صرف یہ سننا چاہ رہا ہوں کہ کیا اس حکومت کو ہٹانے کا کوئی ہے پلان ہے, یا اکنامک ایجنڈا لانا چاہتے ہیں, گورنمنٹ کو ہٹانے کی بات ہے؟ چلیں رانا صاحب, وقت بہت کم ہے, 2-2.5 رانا صاحب حکومت کو ہٹانا ہے, اکنامک ایڈوائس دینی ہے حکومت کو, کوئی منشور لے کے آنا چاہیں گے, کوئی ریفارم آپ کرنا چاہتے ہیں, کیا ہے ایجنڈا, کیا ہے اس کا؟ اگر یہ حکومت جتنی جلدی ہو جائے ہٹ جائے تو میرا پاکستان کے لیے بہتر ہے, کیونکہ پاکستان کے لیے ایک ایک دن جو گزر رہا ہے اس حکومت کا وہ نیچے کی طرف پاکستان کو لے کے جا رہا ہے. لیکن جہاں تک بات کی آپ نے بات کی, یہ بجٹ کی بات کرتے ہیں, انہوں نے بجٹ میں اتنی زیادہ کھانے کھلائے, اتنی زیادہ منتیں کی, اتنی زیادہ میٹنگز کی لوگوں کے ساتھ, پھر 160 ووٹ کر سکے, 172 نہیں کر سکے. نہ تو ان کو جنرل الیکشن میں اکثریت ملی, تمام تر ان کی جو بھی حربے دھاندلی کر سکتے تھے نہیں ملی, نہ پنجاب میں ان کو اکثریت ملی. تو یہ کس طرح بات کرتے ہیں کہ ہم قوم کے لوگوں کے نمائندے ہیں؟ یہ تو نمائندے ہے ہی نہیں. یہ تو سر ایجنڈا کیا ہوگا اے پی سی کا؟ ایجنڈا تو یقینی طور پہ دیکھیں, جب اکٹھے ہوتے ہیں لیڈر تو وہاں پہ بات یقینی سارے ایشوز ہوتے ہیں, گورنمنٹ کی نالائکی کی, گورنمنٹ کو ہٹانے کی, گورنمنٹ کی پالیسیز کی, گورنمنٹ کی پرفارمنس کی, جو اس وقت ہوا ہے وہ ساری باتیں ہوتی ہیں, اور کسی نہ کسی نتیجے پہ کوئی نہ کوئی وہاں پہ اعلامیہ بھی جاری ہوتا ہے. تو یہ تو نہیں کہ ایک اے پی سی ہوگی تو صبح ان کو ہم ہٹا دیں گے. یہ تو اپنے اندر سے, آج ایک ملتان کے میں نے کی پریس کانفرنس سن رہا تھا, پریس کانفرنس یہاں پہ ٹی وی پہ تھی, تو وہ اگر آپ نے دیکھی ہے تو میرا حال اس نے پرچے اڑا دیا. میرا بالکل میں نے رانا صاحب ختم ہو گیا ہے, زندگی میں اتنی کرپشن نہیں دیکھی. یہ ان کا اپنا ایم این اے احمد حسین ہے. میرا وقت بالکل ختم ہو گیا. رانا صاحب بہت شکریہ, رانا تنویر حسین صاحب کا, ملیکہ بخاری صاحبہ کا, سعید علی صاحب کا بہت شکریہ. وقت میرا بالکل ختم ہو گیا. یہ بحث آپ نے ناظرین 2 مختلف ایشوز پہ دیکھی, فیصلہ اس پہ آپ کا ہے. اے پی سی کے حوالے سے جو بات سمجھ آئی ہے کہ بڑوں کی بات تو ضرور ہوئی ہے, لیکن کوئی کلیئرٹی جو ہے سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ میں اے پی سی کے حوالے سے نہیں ہے. یہی لگتا ہے کہ تمام اپوزیشن کی جماعتیں مل بیٹھیں گی, حکومت کی پرفارمنس کا جائزہ لیں گی, پھر کوئی لاہے عمل سامنے لے کے آئیں گی. ابھی کوئی ایجنڈے کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی کلیئرٹی جو ہے وہ نہیں آ سکی ہمارے سامنے. آج اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.